आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भूख यूं तो कई किस्म की है और इसका महवर नुक्ताए आगाज़ नफ्स है। नफ्स से उठने वाली ख्वाहिशात, ये सब तमा का, लालच का, भूख का हिस्सा हैं। नफ्स की भूख का बीज एक ऐसा दरख्त है जिसकी हर शाख, हर पत्ता अगर नफसानी ख्वाहिशात, दुनियावी ख्वाहिशात में ही जकड़ा हुआ हो तो इस दरख्त का फल शर से लदा हुआ होगा। और ख्वाहिशात क्योंकि रूहानी भी होती हैं, नफ्स क्योंकि मुतमईना भी होता है, तो इस रूह का हामिल नफ्स खैर की जद्दोजहद का फल देता है। ये एक वसी मज़मून है भूख की सरिश्त में, मगर आज हम इसके एक पहलू पे बात करेंगे। रूहानी मुजाहिदों में, मुराकबों में और आम ज़िंदगी में भूख रखना, भूख से कम खाने को इतनी अहमियत क्यों दी गई कि मुकम्मल महीना इस्लामी रमज़ान शरीफ 29 या 30 दिन इंसान को रोज़ा रखने का हुक्म फरमाया गया। और ये फरमाया गया रब्बुल आलमीन की जानिब से कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूँगा। सुनते आए हैं, समझते आए हैं कि रोज़े में सब्र का पता चलता है, भूखे लोगों की भूख का पता चलता है, इंसान में एतदाल पैदा होता है, सुन्नत है, सवाब है, ये सब बजा है, हक है, बिल्कुल ठीक है, कोई शक नहीं। जिस्मानी तौर पे रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी कम खाने के बहुत से फ़ायदे बताए गए हैं। इंसान लातादाद बीमारियों से महफूज रहता है, वज़न कंट्रोल रहता है, इंसान एक्टिव रहता है। अब तीसरा पहलू कि जो बात बुज़ुर्गों ने फरमाई कि कम खाओ, कम सो, कम बोलो, तो अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे बातिनी तौर पे, बातिनी हालत में आश्कार होने लगेंगे, जितना रब चाहे अपने बंदे को दिखाना। सच फरमाया बुज़ुर्गों ने। तो एक बहन ने सवाल पूछा कि भूखा रहने का फ़ायदा क्या है और क्यों कम खाने का कहा गया है, इसको सादा आसान अल्फाज में बताएं। तो ऐसा है कि सादे लफ्ज़ों में भरा हुआ पेट क्योंकि रूहानी मशकों के दौरान मना किया गया है और कम से कम खाने की तलकीन की गई है, तो इसकी वजह ये है कि खुराक वो जुज़ है जो इंसान के जिस्म को एनर्जी देती है, इंस्टेंट एनर्जी, फौरी कुव्वत, ताकत देती है, जिस्म में गरमाइश पैदा करती है, हिद्दत पैदा करती है और ज़्यादा गर्म चीज़ें या ताकतवर अफादियत रखने वाली ग़ज़ाएँ इंसान के खून में शामिल होकर जज्बात को उभारती हैं। इंसान की सोच का रुख ज़्यादातर मनफी सोच सोचने लगता है। इश्ताल दिलाने वाली खुराकें मिजाज में शहवत की ख्वाहिश पैदा करती हैं।
جنسی خیالوں کو جنم دیتی ہیں اور انسان کی طاقت کا رخ نفس کی طرف رجحان پکڑتا ہے اگر خوراک کم نہ ہو اور سادی نہ ہو۔ اور کیونکہ خوراک کا تعلق زمین سے ہے، اناج کا تعلق زمین سے ہے، تو نفس انسان کو بھرے پیٹ کے ساتھ انہی خیالوں سے گزارتا جاتا ہے جن خیالوں میں نفس پرستی، دنیا کی خواہشات، دنیا حاصل کرنے کی خواہشات، حسد، غیبت، غصہ، جھوٹ، غرور، تکبر، مستی، ملاوٹ وغیرہ جو بھی زمینی عنصر جو زمین سے تعلق رکھتے ہیں اس کی طرف رجحان بڑھ جاتا ہے اور روح کے ساتھ تعلق کمزور پڑ جاتا ہے، ذکر کم ہو جاتا ہے، سارا زور جسم کی پرستش، اس کی خواہش پہ فوکس کرتا ہے، تو روحانی وجود کی طرف ہوش قائم نہیں رہتے۔ زیادہ خوراک انسان کو سستی کی طرف مائل کرتی ہے، اعصاب کو کمزور کرتی ہے، نیند طاری کر دیتی ہے، ہمت، چستی سب زیادہ کھانے کی بدولت کم ہو جاتی ہیں۔ جسمانی وجود کے لیے بھرا ہوا پیٹ کام کرتا ہے اور روحانی وجود کے لیے شکم خالی ہونا ضروری ہے۔ پیٹ خالی ہونا ضروری ہے تاکہ روحانی لطائف کیفیات کو انسان محسوس کر سکے۔ کم کھانے سے انسان عبادت کے لیے بھی ایکٹیو رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بڑے بزرگ کم کھانے کی تلقین کرتے ہیں تاکہ انسان کے جسمانی وجود کی طاقت کم پڑ جائے اور اس کے باطنی روحانی وجود کو بھوک سے تقویت ملے، روح مضبوط ہو، جسم نفس کمزور ہو۔ کمزور جسم میں خیالات اتنا زور نہیں پکڑتے، نفس اتنا سرکش نہیں ہوتا جتنا کہ بھرے پیٹ پہ ان کا زور چلتا ہے۔ خالی پیٹ پہ یہ صرف اس خواہش کو ابھارتا ہے نفس کہ کچھ کھایا جائے، کچھ کھایا جائے۔ ایک لقمے پہ حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا علیہ السلام شیطان کے بہکاوے، نفس کے بہکاوے پہ کہ کچھ کھایا جائے، یہ کھایا جائے، تو اس کھانے کے بعد پھر اثرات شروع ہوتے ہیں کھانے کی تاثیر کے مطابق۔ فی امان اللہ۔